दोस्तों कैमरा की नजरें इतनी तेज हैं कि दुनिया के अंदर होने वाले छोटे से छोटे और बड़े से बड़े तमाम ही हादसात को अपने अंदर कैद करने की सलाहियत रखती हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे 10 ऐसे स्केरियस्ट कोइंसिडेंसेस जो कि कैमरा के ऊपर रिकॉर्ड किए गए, और अगर ये रिकॉर्डेड ना होते और आप इन्हें ना देख पाते तो शायद आप इन पर यकीन भी ना रखते। ये कौन से खतरनाक और डरावने इत्तेफाकात थे जो कि रिकॉर्ड किए गए, आइए आपको दिखाते हैं। नंबर 10, बैंक रॉबर। दोस्तों ये खबर है मिनेसोटा अमेरिका की, जहां पर एक लाइव फॉक्स न्यूज टेलीकास्ट के दौरान एक शख्स खड़ा जो रिपोर्टर था वो अपनी आवाम को ये बता रहा था कि मैं एक ऐसे बैंक के बाहर खड़ा हूं जहां पर अभी कल ही एक डकैती की वारदात हुई है। अभी वो ये बात बता ही रहा था कि बैंक के अंदर से एक बैंक एम्प्लॉय बाहर निकला और उसने राय जाने पे इशारा करके उस रिपोर्टर से कहा कि वो देखो सामने। वहां पर रिपोर्टर थोड़ा कंफ्यूज हुआ कि आखिर ये सामने क्या दिखाना चाहता है। तो जब इसे रिवाइंड करके देखा गया तो पता चला कि वो शख्स जो बैंक का एम्प्लॉय वहां से गुजर रहा था वो उसे बता रहा था कि वो सामने डकैत खड़ा है जिसने कल इस बैंक को लूटा है। ये 2 दिन लगातार एक ही बैंक को लूटता रहा, लिहाजा रिपोर्टर ने फौरी तौर पर अपना कैमरा बंद किया, 911 पर कॉल की और इस शख्स को गिरफ्तार करवाया गया। बाद में पता चला कि इस शख्स का नाम रॉबर्ट था और ये बहुत ज्यादा डकैती की वारदात अभी तक कर चुका था। इसको तकरीबन 7 साल की कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई। नंबर 9, बॉडी इन द क्रीक। दोस्तों ये वाक़या है अलाबामा स्टेट के एक छोटे से इलाके का, जहां पर पुलिस ने एक दरिया के किनारे से लाश को दरियाफ्त किया। अब आप जानते हैं कि जब भी किसी भी जगह से कोई लाश वगैरह दरियाफ्त की जाती है तो उस इलाके के लोगों का इंटरव्यू किया जाता है ताकि जान सका जाए कि आखिर यहाँ पर हुआ क्या था। ऐसे ही एक लोकल चैनल ने एक शख्स का इंटरव्यू किया जिसने ये कहा कि हो सकता है कि जो लाश मेरे घर के पास से मिली है ये किसी की माँ हो या किसी की बेटी हो, ना जाने लोग कैसे किसी को कत्ल करके यूं फेंक देते हैं। लेकिन दोस्तों जैसे ही इस लाश को ढूंढा गया तो फौरी तौर पर आइडेंटिफाई हो गया कि इंटरव्यू देने वाले की ये माँ है। अब पुलिस ने ये सोचा कि आखिर इस शख्स को पहले ही कैसे पता था कि इसके अंदर कोई लेडी है और वो किसी की माँ है। लिहाजा ये एक ऐसा इत्तेफाक हुआ जिसने डायरेक्टली इशारा किया कि इंटरव्यू देने वाला शख्स ही असल में कातिल है। लिहाजा उसे पकड़कर फौरी तौर पर पुलिस स्टेशन ले जाया गया। उससे अच्छी खासी तफ्तीश की गई लेकिन वो ना माना। बिलाखिर बहुत सारे ऐसे एविडेंसेस और सबूत मिल गए जिनसे पता चला कि यही शख्स आखिर में कातिल निकला है और इसे 14 साल की कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई। लेकिन ये आज तक यही कहता आया है कि मैं बिल्कुल बेकसूर हूं। नंबर 8, WW1 प्लेट। वर्ल्ड वॉर 1 के बारे में कौन नहीं जानता। ये वही वर्ल्ड वॉर है जिसने पूरी दुनिया का अमन व अमान तबाह बर्बाद कर दिया। ये जब स्टार्ट हुई तो असल में म्यूरिक फ्रेंच के कत्ल होने पर स्टार्ट हुई थी। लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि वो जिस लिमोजिन के अंदर ट्रैवल कर रहे थे अपनी मौत के वक्त उसकी नंबर प्लेट का नंबर पेंटावन 8 था, जिसका मतलब ये हुआ कि ये 11 नवंबर की डेट को रिप्रेजेंट करती है और ये वही डेट है जिस डेट पर एक एग्रीमेंट के जरिए ये जंग खत्म की गई थी। इससे दोस्तों ये पता चलता है कि शायद हम किसी बहुत बड़ी सिमुलेशन के अंदर रह रहे हैं, क्योंकि ये एक बहुत ही स्केरी किस्म का कोइंसिडेंस है जिससे आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि शायद जिस शख्स के कत्ल की वजह से वर्ल्ड वॉर 1 लगी उसकी नंबर प्लेट के ऊपर वो तारीख दर्ज थी जब ये वर्ल्ड वॉर 1 खत्म होनी है। वियना के एक म्यूजियम के अंदर ये गाड़ी आज भी खड़ी है, लेकिन पिछले साल तक किसी शख्स को इस बारे में कोई अंदाजा नहीं था जब तक कि एक ब्रिटिश विजिटर ने इस चीज को पॉइंट आउट नहीं किया। उसके बाद से लेकर अभी तक ये स्केरियस्ट कोइंसिडेंसेस के अंदर काउंट किया जाता है। नंबर 7, सस्पेक्ट सर्च। दोस्तों बाज दफा कभी कोई सस्पेक्ट अगर पकड़ा नहीं जाता क्योंकि पुलिस के पास उसकी कोई तस्वीर नहीं होती तो ऐनी शाहिदीन के मुताबिक उसका स्केच बनवाया जाता है, यानी उसका खाका बनवाया जाता है। अब अमेरिका के नेशनल टेलीविजन पर एक ऐसा हादसा पेश आया जो बहुत ही क्रीपी था। हुआ कुछ यूं कि जिस स्टोरी को ये लोग रिप्रेजेंट कर रहे थे अपने प्रोग्राम के अंदर कि गुज़िश्ता रोज ये कत्ल हुआ है और उसके अंदर जो सस्पेक्ट है उसकी शक्ल इस तरह की है, उसकी शक्ल बिल्कुल इस प्रोग्राम के हॉस्ट टॉम के साथ मिलती जुलती थी। जब को एंकर जो कि खातून थी उसने ये पॉइंट आउट किया तो पता चला कि ऐसा पहली दफा नहीं हुआ बल्कि तकरीबन 2-3 और ऐसे होस्ट हैं जिनकी शक्ल बिल्कुल सस्पेक्ट से मिलती जुलती थी। अब हो सकता है कि हकीकत में इसी शख्स ने ये मामला किया हो और यही शख्स जो बैठकर प्रोग्राम में स्टोरी बता रहा है शायद इसी ने गुज़िश्ता रोज वो कत्ल किया हो। खैर कौन जानता है। नंबर 6, लिंकन एंड JFK। अमेरिका की तारीख में बहुत सारे प्रेसिडेंट्स को कत्ल किया गया, लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि जॉर्ज F कैनेडी और अब्राहम लिंकन दोनों के कत्ल के दरमियान बहुत सारी सिमिलैरिटीज पाई जाती हैं। चलिए आपको बताते हैं। दोस्तों इन दोनों को जिस जगह पर शूट किया गया उस जगह पर जाने से पहले इन दोनों के जो असिस्टेंट्स थे उन्होंने इन्हें जाने से मना किया। मिसाल के तौर
طور پر جب لنکن کو قتل کیا گیا تو اس کے قتل والی جگہ یعنی تھیٹر میں جانے سے پہلے ان کے سیکرٹری نے انہیں منع کیا کہ آپ مت جائیے کیونکہ وہاں پر آپ کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود لنکن گیا اور اسے تھیٹر کے اندر مار دیا گیا۔ بالکل اسی طریقے سے جس گاڑی اور کانوائے کے ساتھ ٹریول کرتے ہوئے جان ایف کینیڈی کو قتل کیا گیا، ان کے سیکرٹری نے انہیں بھی اس ریلی سے جانے سے منع کیا تھا، لیکن اس کے باوجود جے ایف کے اس ریلی کے اندر چلے گئے اور اپنی جان کی بازی ہار گئے۔ اسی طریقے سے ان دونوں کی پیدائش اور ان دونوں کی الیکٹڈ ڈیٹس بھی بالکل ایک جیسی ہی ہیں۔ صدر لنکن 1846 کے اندر پریزیڈنٹ منتخب ہوئے اور صدر 1860 کے اندر انتقال کر گئے۔ اسی طریقے سے جے ایف کینیڈی 1946 کے اندر پالیٹکس میں آئے اور انہیں پریزیڈنٹ بنایا گیا اور 1960 کے اندر انہیں بھی قتل کر دیا گیا۔ اسی طریقے سے ان دونوں کو قتل کرنے والے جو لوگ تھے، ایک کا نام لی تھا اور دوسرے کا نام جان تھا، ان دونوں کے ورڈز آف نیمز یعنی کہ نام کے لیٹرز برابر ہیں، یعنی 15 ہیں۔ یہ بہت ہی عجیب و غریب قسم کا کوئنسیڈنس ہے۔ نمبر 5، رابر انٹرویو۔ دوستو یہ واقعہ بہت ہی عجیب اور بہت ہی فنی ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ ایک نیوز رپورٹر ایک عام سی بورنگ ٹریفک سٹوری کر رہی تھی کہ ٹریفک کی کیا حالات ہیں شہر کی کس کس جگہ پر۔ تبھی اس نے دیکھا کہ ایک بینک کے اندر سے ایک شخص نکلا ہے اور سیدھا ان کے پاس آیا۔ اس شخص کا نام ایرک تھا۔ جب نیوز رپورٹر نے اسے ٹریفک کے حوالے سے سوالات کیے تو یہ بالکل نارمل شخص کی طرح ان کے جوابات دینا شروع ہو گیا۔ اب اس نے جب ان سے تمام سوالات وغیرہ کر لیے اور یہ شخص چلا گیا تو پولیس نے فوری طور پر رپورٹر کو کال کی کہ ہم نے آپ سے ارجنٹلی بات کرنی ہے۔ انہوں نے بات یہ کرنی تھی کہ جس شخص سے ابھی انہیں انٹرویو دیا ہے، یہ شخص کچھ ہی دیر پہلے بینک لوٹ کر آیا ہے اور ایرک نامی اس شخص کو اسی فوٹیج کی مدد سے گرفتار کیا گیا اور اب وہ ڈبل رابری کا چارج اپنے اوپر لگوائے جیل کاٹ رہا ہے۔ نمبر 4، ہائی ڈیڈ۔ دوستو جینیفر نام کی ایک شو ہوسٹ جو کہ امریکن ریاست کیلیفورنیا سے تعلق رکھتی ہیں، وہ اپنا پروگرام سٹارٹ کرنے سے پہلے اپنے فادر کو ہائی ڈیڈ کہتی تھیں اور آسمان کی طرف دیکھتی تھیں۔ یہ ایک فیملی چینل ہے اور جینیفر نے اپنے والد کو کچھ ہی عرصہ پہلے کھویا تھا۔ یہ اپنے ہر شو سے پہلے اپنے والد کو رسپیکٹ اور ٹریبیوٹ دینے کے لیے ہائی ڈیڈ کہا کرتی تھی، لیکن کبھی بھی ظاہر ہے کہ اس کے والد آگے سے بول تو نہیں سکتے، لیکن ایک دن کیمرہ پر بہت ہی عجیب و غریب چیز ریکارڈ ہوئی۔ ہوا کچھ یوں کہ جب انہوں نے ہائی ڈیڈ کہا تو بدلے میں آسمان سے ایک ایسی روشنی نکلی جس روشنی کو دیکھتے ہوئے سب لوگوں کے اوزان خطا ہو گئے۔ تو ہو سکتا ہے کہ یہ اس کے والد محترم کی جانب سے اس کے ساتھ کمیونیکیشن کا ایک طریقہ کار ہو، اور اگر تو یہ واقعی درست ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آفٹر لائف کے ایگزسٹ ہونے کے چانسز 100% ہو گئے۔ کیا آپ لوگوں نے کبھی ایسا کچھ دیکھا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ نمبر 3، فنگر پرنٹس اینڈ کانوکٹس۔ دوستو کبھی آپ کے ذہن میں سوال آیا ہے کہ آخر آپ کے فنگر پرنٹ اتنے ضروری کیوں ہیں؟ اگر آپ نے واقعی کوئی جرم کیا ہے تو آپ سمپلی کورٹ ہاؤس جائیے اور وہاں جا کر ان کو بتا دیجئے کہ آپ نے یہ جرم کیا ہے، وہ آپ کو پکڑیں اور آپ کو جیل کے اندر ڈال دیں۔ لیکن پھر آخر ہمیں فنگر پرنٹس کی ضرورت کیوں پڑی؟ یہ اس لیے پڑی کیونکہ امریکہ کی ایک ریاست میں سن 1963 کے اندر 2 ایسے کانوکٹس یعنی کہ 2 ایسے مجرموں کو جیل کے اندر ڈالا گیا جن کی شکلیں بالکل ایک جیسی تھیں، لہٰذا کسی بھی قسم کی کنفیوژن سے بچنے کے لیے ان کے انگوٹھوں کی چھاپ یعنی فنگر پرنٹس کو ریکارڈ کر لیا گیا تاکہ ایک کی وجہ سے کوئی دوسرا ٹربل کے اندر نہ پھنسے۔ ہے نا امیزنگ؟ نمبر 1، باسکٹ بال فراڈ۔ دوستو امریکن ریاست ٹیکسس کے اندر ایک بلیک شخص جس کا نام رشون تھا، وہ اپنی ہائی اسکول کی ٹیم کی جانب سے کھیل رہا تھا اور ایسا ظالم کھیل رہا تھا کہ اسٹیٹ کے اندر کسی اور کو جیتنے نہیں دیتا تھا۔ سبھی لوگ اس کی گیم سے بہت ہی زیادہ امپریس تھے اور ساتھ ہی ساتھ انہیں یہ بھی لگتا تھا کہ یہ شخص اپنی عمر سے بہت بڑا دکھائی دیتا ہے، لیکن دوستو اس شخص کو یعنی رشون کو کوئی بھی شخص آئیڈینٹیفائی نہیں کر پایا تھا۔ ایک دن یہ اپنے ہی علاقے کی ایک اور ٹیم کے خلاف کھیل رہا تھا کہ مخالف ٹیم کے کوچ نے جب اسے غور سے دیکھا تو اسے یاد آیا کہ رشون نامی ایک شخص کو میں نے آج سے 7 سال پہلے ٹرین کیا تھا اور یہ بالکل ویسا ہی لگتا ہے، لہٰذا اس نے فوری طور پر اس کو پہچان لیا اور پتا چلا کہ واقعی یہ شخص فراڈ ہے۔ اس کا اصل نام کچھ اور تھا اور یہ کسی اور نام سے یہاں پر کھیل رہا تھا۔ اس کی عمر تقریباً 25 سال تھی اور اس کا اصل نام سڈنی گلسٹریپ پورٹلے تھا اور اس کو فوری طور پر ٹیم سے برخاست کر دیا گیا۔ تو دوستو آج کی اس انفارمیٹیو ویڈیو میں آپ کو ان 10 میں سے سب سے زیادہ حیرت انگیز کوئنسیڈنسز کون سے لگے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔